नेदरलैंड्स के अंदर गुज़श्ता रोज़ इंतखाबात थे। इंतखाबात के नतीजे में पार्टी फॉर फ्रीडम, जो गेर्ट विल्डर्स की पार्टी है, एंटी इमिग्रेशन एंटी इस्लाम पार्टी, उसको सबसे ज़्यादा वोट पड़े हैं और नशिस्तें सबसे ज़्यादा मिली हैं इस पार्लियामेंट के अंदर। 25% जो वोट, जो कास्ट किए गए वोट हैं, उनका 25% जो है तकरीबन वो गेर्ट विल्डर्स की पार्टी को पड़ा है। और अगली जो पार्लियामेंट है जो कि अभी आएगी, उसके अंदर इस पार्टी को 37 नशिस्तें मिली हैं। बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि गेर्ट विल्डर हैं वो अगले वज़ीर आज़म होंगे। ये इतना आसान नहीं कहना, क्योंकि हुकूमत का बनाना कोalition की फॉर्मेशन के ऊपर इन्हिसार करता है, और अगर कोalition ना बन सका तो गेर्ट विल्डर वज़ीर आज़म नहीं बन सकेंगे, बेशक उनके पास मेजॉरिटी सीटें हैं पार्लियामेंट के अंदर। क्योंकि पार्लियामेंट की 150 नशिस्तों को डिवाइड किया जाता है कास्टेड बैलेट्स के अगेंस्ट। तो मैं थोड़ा सा वो बता दूं जिससे आपके सामने एक पिक्चर क्लियर होगी कि हुकूमत कैसे नहीं बन सकती या बन सकती है, और इतना आसान नहीं है गेर्ट विल्डर्स के लिए अगली हुकूमत बनाना। तो अगर हम देखें तो पार्टी फॉर फ्रीडम, जो गेर्ट विल्डर्स की पार्टी है, उसके पास जो गुज़श्ता पार्लियामेंट थी उसमें 17 सीटें थी, अब उन्होंने 37 सीटें हासिल की हैं। उनके पास 20 मजीद नशिस्तें आई हैं। ये 20 नशिस्तें प्रिडोमिनेंटली उन्होंने दूसरी पार्टियों से हासिल की हैं, जैसा कि पार्टी फॉर फ्रीडम एंड डेमोक्रेसी, जो कि मार्क रुते की पार्टी है, जो गुज़श्ता 13 साल से इस मुल्क के वज़ीर आज़म थे, उनके पास पिछली पार्लियामेंट के अंदर 34 नशिस्तें थी, अब 24 रह गई हैं, तो 10 नशिस्तें उन्होंने लूज़ की हैं। इसी तरह D66 सेंटर की पार्टी, उनके पास 24 नशिस्तें थी, अब उनके पास 9 नशिस्तें रह गई हैं, तो तकरीबन 15 नशिस्तें इनकी गई हैं। इसी तरह ग्रूनेलिंक्स और पीवीडी एक यहाँ की सियासी जमात है जिसमें से एक धड़ा लैदा हुआ है, और उस धड़े ने ग्रूनेलिंक्स, जो एक ऑलरेडी लेफ्ट की पार्टी है, उसके साथ मिलकर कोalition कायम किया। तो ग्रूनेलिंक्स के 17 सीटें थी, अब उनकी 25 हो गई हैं, तो वो एक बड़ी पार्टी बन के आई है। इसी तरह NSC, न्यू सोशल कॉन्ट्रैक्ट के नाम की एक पार्टी है, पीटर ओमसिथ इसके सरबराह है, जिनके बारे में कहा जा रहा है कि वो अगले वज़ीर आज़म हो सकते हैं। उनकी सियासी जमात ने, उनका पहला इलेक्शन है, NSC 2020 में बनाई गई थी, और उसने 20 नशिस्तें हासिल की हैं इसके अंदर, जो कि बहुत अहमियत की हामिल है। इस वक्त जो सबसे बड़ी सियासी जमात है 37 नशिस्तों के साथ, वो पार्टी फॉर फ्रीडम है। गेर्ट विल्डर्स को अगली हुकूमत बनाने के लिए तकरीबन 38 मजीद सीट्स की ज़रूरत है। वो 38 नशिस्तें उसको जो किसी और सियासी जमात से चाहिए होंगी। तो अगर लेट से हम जो फार्मर्स की पार्टी है उसको शामिल कर लें, तो 38 में से 7 वो चले गए, फिर भी 31 सीटें रह जाती हैं। लेट से फोरम फॉर डेमोक्रेसी उनके साथ मिल जाती है, तो 3 सीटें और हो जाएंगी, तो फिर भी उनके पास 28 सीटों की गुंजाइश है। इसी तरह अगर वो कोalition कायम करते हैं, जो बड़ी सियासी जमातें हैं, जैसे कि FIVD है, यानी कि मार्क रुते की जो सियासी जमात है, वो उन्होंने कहा है कि वो गेर्ट के साथ कोalition कायम नहीं करेंगे, अब तक उनका ये कहना है, लेकिन बाद में सूरत हाल बदल सकती है। क्योंकि मार्क रुते की जो पहली कैबिनेट थी, जो पहली गवर्नमेंट थी 2010 में, वो उन्होंने गेर्ट विल्डर्स के साथ मिलकर कायम की थी। तो पॉसिबिलिटी है कि अगर जो मार्क रुते की सियासी जमात है FIVD, वो गेर्ट विल्डर्स के साथ मिलकर हुकूमत कायम कर ले, तो अगर वो हुकूमत कायम कर लेते तो उनको एक बड़ा बूस्ट मिलेगा, और फिर छोटी सियासी जमातों के साथ मिलकर वो एक कोalition गवर्नमेंट कायम कर सकते हैं। अब लेकिन दूसरी तरफ अगर हम ऑपोजिट की बात करें, तो जो न्यू सोशल कॉन्ट्रैक्ट पार्टी है उसके पास 20 नशिस्तें हैं, फिर ग्रूनेलिंक्स PVDA के पास 25 नशिस्तें हैं, तो ये 55 नशिस्तें ये हो जाती हैं। अगर ये अपने साथ लेट से FIVD को मिला लेते हैं, जो मार्क रुते की सियासी जमात है, क्योंकि ये पार्टियां किसी न किसी सूरत में कोalition का हिस्सा रही हैं पहले भी, तो ये तकरीबन 75 सीटें बन जाती हैं। तो इन तीनों सियासी जमातों के पास ये पॉसिबिलिटी है कि वो पिछली कोalition हुकूमतों की तरह कोalition हुकूमत कायम कर लें। D66 भी इनके साथ मिल सकती है। तो कहने का मतलब ये है कि ये ज़रूरी नहीं है कि 37 नशिस्तों के साथ गेर्ट विल्डर्स अगले वज़ीर आज़म बन जाएं। उसके लिए उनको एक मेजर कोalition पार्टनर जो है उसकी ज़रूरत होगी, और शायद 2-3 माइनॉरिटी कोalition पार्टनर्स की ज़रूरत होगी। ऐसा नहीं हो सकता कि बहुत सारे कोalition माइनॉरिटी पार्टनर्स के साथ मिलकर वो हुकूमत कायम करें, क्योंकि वो बहुत वीक हुकूमत होगी, क्योंकि उसकी अपोजिशन जो है वो बड़ी बड़ी सियासी जमातें होंगी जिनके पास 20-25 नशिस्तें हैं, तो वो उनके लिए पॉसिबल नहीं होगी। सो ये कहा नहीं जा सकता कि बहुत डूम एंड ग्लूम, यानी कि बहुत सैड सिचुएशन है, लेकिन फैक्ट ये कि गेर्ट विल्डर्स को टोटल कास्टेड वोट्स का 25% पड़ा है। ये एक परेशान कुन ट्रेंड है, और इसके नतीजे में जो जिस किस्म के कमेंट्स आ रहे हैं, जिस किस्म के रिएक्शंस आ रहे हैं, वो बड़े एंटी इस्लामिक फोबिक किस्म के आ रहे हैं, एंटी इमिग्रेशन आ रहे हैं।
اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ خیرت ولدرز کی کامیابی کے پیچھے بہت بڑا ہاتھ مارک رتے کا ہے، اور جو پچھلی 2 کولیشن حکومتیں ہیں جنہوں نے حالات کو اس قدر خراب کیا، اس قدر پریشان کن حد تک کمپلیکیٹ کیا کہ مارک رتے جو ہے خیرت ولدرز لوگوں کے اندر لوگوں کو ہوپ نظر آنا شروع ہوگی. جیسا کہ D66 کے رہنما روب یتن نے کہا کہ ریفیوجیز جو مائیگرنٹس ہیں ان کی پشت پر مارک رتے نے یہ سیاست کی، اور انہوں نے خیرت ولدرز کی سیاسی جماعت کا راستہ کھولا. ولدرز بے شک کہہ رہے ہیں کہ وہ اپنا اسلامک اینٹی اسلام اور اینٹی قرآن اور وہ سارا کچھ، ان کی سارا دماغ اس طرف نہیں ہوگا، جو کہ ایک بڑا مذہقہ خیز بات ہے، کیونکہ ولدرز کی پوری سیاسی جو کریئر ہے، پوری جو سیاسی گفتگو ہے، وہ ان 4 چیزوں کے گرد گھومتی ہے: اسلام، قرآن، مسلمان اور مسجد. اگر ان کو نکال دیا جائے تو ان کے پاس کہنے کو کچھ بھی نہیں ہے، ان کے پاس کوئی آئیڈیا، کوئی پالیسی نہیں ہے. دوسرے نمبر پہ اس ملک کے اندر جو ہیویلی یورپ کے اوپر ریلائنٹ ہے، بریگزٹ ٹائپ چیز پاسبل نہیں ہے. لوگ کہہ رہے ہیں کہ وہ چاہتے ہیں، کیونکہ اس کو کرنے کے لیے ان کو پارلیمنٹ کے اندر بہت زیادہ اسٹرینتھ چاہیے، جو کہ ان کے پاس نہیں ہے. اور دوسری سیاسی جماعتیں اس قسم کا کوئی بھی قدم اٹھانے میں ان کی ہیلپ نہیں کریں گی. اور اگر حالات نہیں بنتے تو اب آگے جا کے یہ ہوگا، یہ بنیادی طور پہ پارلیمنٹری چیئر وومن ویرا برخ کیمپ کے پاس جائیں گے. وہ ان کے ساتھ مل کر ایک سیاسی رہنما، سینئر سیاسی رہنما یا کوئی اس طرح کی شخصیت کو اپوائنٹ کریں گی، جو کہ کولیشن کی گفتگو شروع کریں گے. تو یہ سیاسی جماعتوں کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے مختلف کو ان کے درمیان میں گفتگو شروع ہوگی. تو ہو سکتا ہے کہ خیرت ولدرز کو بہت ساری اپنی باتوں سے بیک ٹریک کرنا پڑے اگر وہ وزیر اعظم بننا چاہتے ہیں اور دوسری سیاسی جماعتوں کو اپنی کولیشن میں لانا چاہتے ہیں. تو کولیشن جو ہے وہ لے دے کی بنیاد پر ہوگا، اور اس میں بہت ساری باتیں جو ان کی ہیوی اینٹی اسلام، اینٹی مائیگریشن، دوسری باتیں ہیں، وہ شاید نہ سسٹین کر سکیں. تو اس صورت میں شاید کوئی ان کے ساتھ کوآپریشن کرنے کو تیار ہوگا، کیونکہ کوئی بھی سیاسی جماعت یہ نہیں چاہے گی کہ وہ بالکل آئسولیٹ ہو کر کمپلیٹلی رائٹ ونگ کی طرف چلی جائے. تو یہ کولیشن جب مکمل ہوگا پھر یہ لوگ جا کے بتائیں گے کہ ہم نے کولیشن حکومت فارم کر لی ہے یا ہمارے پاس کولیشن کے لیے نمبر پورے ہیں. پھر اس کے بعد ووٹنگ ہوگی اور وزیر اعظم جو ہے وہ پارلیمنٹ الیکٹ کرے گی. لیکن اگر مثال کے طور پہ کوئی کولیشن پارٹنر تیار نہیں ہوتا خیرت ولدرز کے پاس، تو پھر جو چیئر وومن ہے وہ کسی اور پارٹی کو مینڈیٹ دیں گی کہ وہ تیار کریں. اور یہاں پہ کولیشن کی گفتگو، کولیشن کی باتیں جو ہے وہ 6 مہینے، سال چلتی ہیں، اور تب جا کے حکومت قائم ہوتی ہے. تو یعنی کہ اٹس ناٹ ایز کوئک اینڈ ایز ایزی ایز پیپل پرسیوم. تو یہاں پہ کولیشن کی باتیں، کولیشن کی فارمیشن بہت لمبا عرصہ چلتی ہے، اس لیے اتنا جلدی یہ ممکن نہیں ہے کہ فوراً حالات چینج ہو جائیں گے اور سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا. اس لیے وی ہیو ٹو ویٹ اینڈ سی کہ ہاؤ دس کولیشن ٹاکس کنٹینیو، کس طریقے کے ساتھ کولیشن فارمیشن ہوتی ہے، پارٹیز کس پوزیشنز پہ بیک ٹریک کرتی ہیں، کون سے ایشوز کے اوپر وہ سمجھتی ہیں کہ ان کو آگے چلنا ہے، اور ایونچولی پھر جا کے کولیشن فارمیشن ہوگی اور وزیر اعظم بنے گا جو بھی بنے گا. لیکن اس چیز کو کمپلیٹلی رول آؤٹ کر دینا کہ خیرت ولدرز وزیر اعظم نہیں بن سکتا، وہ بھی درست نہیں، اور یہ چیز سمجھ لینا کہ خیرت ولدرز ہی اگلا وزیر اعظم ہوگا، یہ بھی درست نہیں ہے، قبل از وقت ہے. بہت شکریہ.